Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum to everyone. Welcome to my channel Khan Technical School. Welcome to our program स्पोर्ट्स के हवाले से वर्ल्ड कप आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप के हवाले से खुसूसी प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। तो आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की पुअर परफॉर्मेंस पर। कल अफगानिस्तान से भी हम हार चुके हैं वर्ल्ड कप का ये मैच, और इसके बारे में हमारे साथ डिस्कशन करने के लिए मौजूद होते हैं हमारे क्रिकेट एक्सपर्ट सैयद अली वली हमदानी साहब। तो उनकी राय भी जानते हैं। कल के मैच के हवाले से थोड़ी सी परफॉर्मेंस पर भी बात करेंगे। और सबसे पहले सलाम अर्ज़ करते हैं हमारे मेहमान की खिदमत में, अस्सलाम वालेकुम। और बड़े दुखी अंदाज में, बड़े दुखी दिल के साथ मैच के बारे में आपका पहला कमेंट। वालेकुम सलाम। खान साहब, मैंने कल ही कह दिया था कि कम्बिनेशन जो है वो अफगानिस्तान के पास वो बहुत ज़बरदस्त है, ख़ास तौर पे बॉलिंग के हवाले से। और उन्होंने एक तरह से एक बहुत ही फ्लैट ट्रैक पे पाकिस्तान को बांध के रखा। और लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान ने कुछ रीज़नेबल स्कोर कर लिया था, मगर बॉलिंग जो है वो इन रन्स को सेव ना कर सकी, जिसमें पुअर कैप्टनसी उसका भी बहुत अमल दखल है। और अगेन यही कहूँगा कि टीम सिलेक्शन बहुत बुरी थी। अगर कम्बिनेशन कोई अच्छा बनता तो एक आध विकेट जो है वो टाइम पे अगर ली जाती तो मैच का रिजल्ट वो बदल सकता था। अब हमने टॉस जीता इस मैच में, तो टॉस जीत कर पहले बैटिंग करने का फैसला क्या दुरुस्त था? देखिए जी, एक लिहाज से तो ये जो फैसला था वो दुरुस्त था कि उन्होंने अपने जो इक्विपमेंट है, अपनी बॉलिंग और बैटिंग का, उसको देखते हुए उन्होंने ये फैसला किया कि हम बैटिंग की तरफ पहले जाते हैं। क्योंकि बाद में जो अफगानिस्तान का जो बॉलिंग अटैक है, अगर ये चेस की तरफ जाते तो मे बी वो अटैक जो है, उनके स्पिन अटैक, 4 स्पिनर वो खिला रहे थे, वो इनको बांध के रख देता। तो इन्होंने ये सोच के बैटिंग की कि हम विदाउट प्रेशर जो है वो पहले बैटिंग करते हैं, और उसके बाद मतलब जैसे वतीरा रहा है पाकिस्तान का, उन्होंने हमेशा मतलब टोटल को डिफेंड करना वो ज़्यादा इजी जानना है बजाय के चेस करने के। कहते हैं कि इंडिया की जो पिचेस हैं वो बैटिंग पिचेस हैं, लेकिन हमारे बैटर जो हैं वो रन्स क्यों नहीं कर पा रहे? खान साहब, जो इंडियन पिचेस हैं वो बिल्कुल हमारी जो बैटिंग है उसके लिए इंतहाई सूटेबल हैं। फ्लैट ट्रैक से यहाँ पे अटैकिंग क्रिकेट हो सकती थी, लेकिन चूंकि हमारे पास जो हमने वो खिलाए हुए हैं बैट्समैन, उनमें ये अहलियत ही नहीं है कि वो पिंच हिटिंग या हार्ड हिटिंग वो कर सकें। ये अलोंग द ग्राउंड खेलने वाले प्लेयर हैं, और मतलब ये लॉफ्ट शॉट जो हैं वो नहीं खेल सकते, मैक्सिमम नहीं खेल सकते। आप खुद देख लें कि ये कितने मैचेस के बाद अब आके पावर प्ले में एक छक्का या दो छक्के वो मारे हैं अब्दुल्ला शफीक ने। पहले जितने भी मैचेस हुए पावर प्ले में एक छक्का भी ये नहीं लगा सके थे, ये हमारे ओपनर जो हैं। है तो मतलब ये इनकी अहलियत ही इतनी है कि ये मतलब अलोंग द ग्राउंड खेलने वाले प्लेयर हैं, एवरेज प्लेयर हैं। और मतलब अटैकिंग क्रिकेट खेलने वाले जो हैं वो इनमें सलाहियत नहीं है। जब मिडल ऑर्डर जो है वो हमेशा जो है वो जब से वर्ल्ड कप शुरू हुआ है नो परफॉर्मेंस, क्या उनकी बैटिंग मिडल ऑर्डर की है? जब कुछ ओपनर जो है वो अच्छा स्टार्ट दे देते हैं तो मिडल ऑर्डर जो है वो कुछ नहीं कर पाता। नहीं, मिडल ऑर्डर तो मतलब इनकी रही है, परफॉर्मेंस रही है। मतलब रिजवान खेला है वो मिडल ऑर्डर में ही आता है, 2 डाउन होता है, नंबर 4 पे खेलता है और अच्छा खेलता है, वो मिडल ऑर्डर में ही आता है। उसने मतलब टॉप 3 में उसका है, उसने स्कोर किए हुए हैं। उसके बाद इफ्तिखार वो भी मतलब मिडल ऑर्डर में आ रहा है और अच्छा खेल रहा है। सऊद शकील की परफॉर्मेंस जो है वो बिल्कुल नील जा रही है। देखिए जी, मुझे सऊद शकील वो टेक्निकली ज़्यादा साउंड लगता है। और मतलब उसके अगर 30-35 रन भी हैं अगर, तो उनमें भी कुछ जान है। जब वो खेल रहा होता है तो वो टेक्निकल साउंड नज़र आता है। तो मेरे ख्याल में प्लेयर अच्छा है और आगे चल के ये मज़ीद अपने आप को अच्छा साबित करेगा। और बजाय दूसरे प्लेयर्स के मुझे इस बंदे में करंट नज़र आता है। अच्छा जी, बॉलिंग की बात करें तो हारिस रऊफ, उसामा मीर, हसन अली,
ان کی بالنگ کو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں کل ایک جگہ پڑھ رہا تھا کہ اب پتہ نہیں یہ بات سچ ہے کہ نہیں، کہ وسیم اکرم نے کہی ہے کہ نہیں، کہ حارث رؤف کو اب ڈومیسٹک لیول کی کرکٹ کھیلنی چاہیے، وہاں پہ امپرومنٹ لانی چاہیے۔ وسیم اکرم نے یہ کہا ہے، اب میں کہیں پڑھ رہا تھا۔ تو کیا اب ان کو واقعی ڈومیسٹک لیول پر ایک دفعہ جانا چاہیے، جس طرح ان کو آج کل مار پڑ رہی ہے؟ جی میرا ایسا خیال نہیں ہے. وہ بندہ بگ بیش کھیل کے آیا ہوا ہے، وہاں پہ اس نے پرفارم کیا ہوا ہے، پی ایس ایل میں اس نے پرفارم کیا ہوا ہے. پیچھے پاکستان اگر نمبر 1 ٹیم رہی ہے تو اس بندے کی کارکردگی کا اس میں عمل دخل رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ فلیگ ٹریکس ہیں، صرف حارث رؤف کی بات نہیں ہے، یہاں پہ سب جو بالرز ہیں، پیسرز ہیں، ان کو مار پڑ رہی ہے. ہاں یہ ہے کہ ان میں ورائٹی کی کمی ہے، صرف پیس کا استعمال کرتے ہیں. ان کو مزید تھوڑی بہت ٹریننگ کی ضرورت ہے کہ ان پچز پہ رنس کو کس طرح کنٹین کرنا ہے، تو وہاں پہ ان کو سیکھنے کی ضرورت ہے. کیا مستقبل میں آپ بابر کی کپتانی کو برقرار دیکھ رہے ہیں، برقرار رہتا دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل بھی نہیں. ہمارا تو پہلے سے ہی یہ خیال ہے کہ بابر کو کپتان نہیں ہونا چاہیے. بابر ایک اچھا کپتان بالکل بھی نہیں ہے، اور اس ورلڈ کپ کے بعد وہ کھیلے گا تو اپنی صلاحیت کے بل پہ صرف اپنی پوزیشن ہی مستحکم کرے گا. کپتانی میں مجھے بابر اعظم اب نظر نہیں آ رہا مستقبل میں. اچھا جی، آج کا لاسٹ سوال میرا یہ ہے، کل میں نے آپ سے ایک سوال کیا تھا کہ کیا کوئی ایسی ٹیم ہے ورلڈ کپ میں جو انڈیا کو ہرا سکے۔ آج میرا سوال ہے کہ کیا ورلڈ کپ میں کوئی ایسی ٹیم ہے جس کو بابر 11 ہرا سکے؟ مصباح الحق فرما رہے تھے بہت، اگر میرے جو اب آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین، مصباح الحق جو ہے وہ ان کی جو ہوتی ہے تبصرہ کرکٹ پہ بہت جاندار ہوتا ہے. وہ بندہ بہت باریک بینی سے چیزوں کو دیکھتا ہے. تو وہ تب سے فرما رہے تھے کہ آنے والے جو میچز ہیں، اس میچ سے پہلے بھی انہوں نے فرمایا تھا کہ آنے والے جو میچز ہیں ان میں پاکستان صرف بنگلہ دیش کو ہراتی ہوئی نظر آتی ہے مجھے. تو باقی ٹیمز جو ہیں وہ ان کے خلاف ٹف فائٹ ہوگی، اور پاکستان کے مقابل جو ٹیم ہے ان کو ایج رہے گا. پاکستان اگر جیت جائے تو ویل اینڈ گڈ، لیکن اس کمبینیشن کے ساتھ مجھے ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. اگر بہت زیادہ ہٹ کے عمدہ پرفارمنس کرے، جان لگائے گیم پہ، تو ہو سکتا ہے کہ یہ کچھ علیحدہ کر دے، ہماری ایکسپیکٹیشن کے خلاف کر دے. لیکن جو آج تک ہماری ایکسپیکٹیشن رہی ہیں، آج تک جو انہوں نے بنا دی ہیں، ہماری توقعات بنا دی ہیں، اس کے حساب سے آپ کا سوال بالکل ٹھیک ہے کہ آنے والی میچز میں بھی یہ بنگلہ دیش کو ہرا لیں تو بڑی بات ہے. جی بہت شکریہ شاہ صاحب آپ کا ٹائم دینے کا. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنی ٹیم کے لیے دعا تو ہم پوری قوم کرتی ہے، پورا ملک کرتا ہے اپنی ٹیم کے لیے، لیکن وہ بھی کچھ پرفارم کریں، اور ہماری دعا تو ہماری ٹیم کے ساتھ ہی ہوتی ہے ہمیشہ. اللہ تعالیٰ ہم کو کامیاب کرے. تو اسی کے ساتھ یہ ہم کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. اسی طرح بہت اچھے انالیسز آپ تک پہنچائیں گے، اور ٹیم کی بہتری کے لیے ہم بہت دعا گو ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.